खुदावंद यसू अल मसीह के अलकादर जलाली अजली अब्दी नाम में आप सबों की सलामती हो। नादरीन, आप सबसे पहले ये वीडियो देखें, उसके बाद जो है वो बात करते हैं। मैं साचक रहती हूँ, उधर मेरा घर है। तो वहाँ पे मुझे शौक था कि मैं नबी का कलमा पढूं। अच्छा। मैंने उनका कलमा पढ़ा है और घर वालों ने कहा बेदखल हो, जो हमें ये मजहब नहीं पसंद, हमने नहीं रखना आपको इधर। अच्छा। तो मैं घर से आ गई हूँ और 5 दिन मैं ना 5 महीने में रही हूँ किसी के घर। अब वो भी तंग है, कह रहे भाई हमसे आपकी रोटी नहीं दी जाती। अच्छा, आपने मतलब आप पहले क्या मजहब था आपका? ईसाई थी मैं पहले। अच्छा, क्रिश्चियन थे जी। अब मुसलमान हो गए? मुसलमान हो गए। अब किसी के घर पे रह रहे हो? जी, किसी के घर के। वो कौन है? वो हमारे हमसाई थे, वो किराए पे आगे चले गए। उन्होंने कहा हमारे साथ आ जाओ, हमारे साथ रह लो। अच्छा। तो अब वो कह रहे हमने नहीं रखना आपको। तो अभी आप किधर, आपका रिहाइश किधर है? सर कहीं राइश नहीं, उधर से आगे 3 दिन हो गए मैं हॉस्पिटल में रात गुजार रही हूँ और दिन को कहीं भी मैं गुजारा कर लेती हूँ। अच्छा, आप हॉस्पिटल में रहते हो? हाँ जी, रात को भी उधर और दिन को भी उधर। और 3 दिन हो गए कुछ नहीं खाया, पानी के साथ पे हूँ सिर्फ। अच्छा, कौन से हॉस्पिटल में? इलाइट हॉस्पिटल। एलाइड हॉस्पिटल में? उधर किसी से पूछ सकते हैं, मैं उधर ही होती हूँ। पाँव में मेरे छाले पड़ गए, तो चल चल के किराया भी नहीं है पास। तो मेरा आपको किसने बताया? सर वहाँ पे 6 में ना एक लड़का था, उसने कहा भाई हम पैसे मेरा किसी को बताना नहीं है, तो मैं आपको नंबर दे देता हूँ, वो अल्लाह का बंदा आपकी मदद करेगा, वो सबकी करता है। मैंने कहा भैया की मेहरबानी होगी, आप मुझे नंबर दे दे उसका। तो वो उसने नंबर पहले देने से इनकार कर दिया। फिर उनके घर हमारा आना जाना था, फिर मैंने चुपके उसके मोबाइल से नंबर लिया आपका। अच्छा जी, क्योंकि किसी से मदद मांगती है वो पहले जिस्म का भूखा बनता है, तो वो फिर मदद करता, फिर भी नहीं करता, सिर्फ उन्हें अपना मतलब है और कुछ नहीं। तो अभी भी मैं ना चल के किए, किसी से मैंने लिए थे पैसे 100 रुपया, तो किराया दे के यहाँ तक आई हूँ। तो आप अभी आप कह रहे हो कि मेरा घर ही नहीं है, तो आप क्या कहना चाहते हो कि मतलब क्या हो आपके लिए? मैं कहना चाहती हूँ मेरी मदद करें, मैं रेंट पे अपना घर लूं, अपनी जिंदगी बनाऊं, काम पे जाऊंगी ताकि मेरी मदद की जाए। मैं थोड़े से बर्तन ले लूंगी, रेंट पे मकान लूंगी, फिर काम करके ऐसा ऐसा मैं रेंट खुद ही दे लूंगी। अच्छा, ये मदद सिर्फ सर। तो आप अकेले रहोगे? सर अगर औरत बहादुर हो तो कुछ भी कर सकती है। अच्छा, तो आप इस्लाम की तरफ आप किस तरह आ गए? मतलब किस तरह आ गए? किस मतलब मदरसे पे जा रहे थे या किस चीज से मुतासिर हुए? नहीं, स्कूल नमाज पढ़ती थी लड़कियों के साथ, उन्होंने बस शौक उठा तो मदरसे में चले गई। तो वहाँ पे जाके उन्होंने मुझे कलमा पढ़ाया, फिर उन्होंने मुझे वहाँ पे रखा 1 महीना, फिर नमाज वगैरह सिखाई, कुरान पाक पढ़ना सिखाया मुझे। अच्छा जी, तो माशाल्लाह कुरान पाक भी पढ़ती हूँ। रोजों में मैंने आपको कॉल की थी, मैंने रोजे भी रखे सारे। अच्छा जी, तो नमाज भी पढ़ती हूँ। अच्छा, अब वो आपके घर वाले क्या कहते हैं? वो कह रहे हैं ये मजहब छोड़ दो, इस मजहब में आ जाओ, फिर हम आपको रख लेंगे, कबूल करेंगे, वरना हम आपको बेदखल कर देते हैं, हमने नहीं आपको रखना इधर। तो आप कह रहे थे कि मेरे पास वो भी है? जी, सर्टिफिकेट है मेरे पास सर, बनाया मैंने। किस चीज का? मैंने इस्लाम कबूल करने का सर्टिफिकेट बनाया, मौलवी साहब ने मुझे बना के दिया कारी ने। बच्चा कोई मसला हो जाए तो ये दिखा देना, फिर कोई मसला नहीं आपको बनेगा। तो अच्छा, अब एक काम करेंगे ना, मैंने जाना है पिशावर। जी, सही है ना? पिशावर से पिशावर से मैंने वापस आना है। जी भाई। तब तक आपने ना इस पे गुजारा करना है। सही है? जी भाई, मेहरबानी भाई, बहुत बहुत अल्लाह पाक आपको ज्यादा दे। इस पे ना आपने गुजारा करना है। जी, सही है ना? इंशाल्लाह 2 दिन बाद मैंने आना है। जी। 2 दिन बाद वापस आके ना मैं इंशाल्लाह आपकी तरफ आऊंगा और आपके लिए जो मुमकिन हुआ मैं इंशाल्लाह आपके लिए करूंगा। जी नाज़रीन, आपने वीडियो को देखा और बहन का शौक भी जो है वो पूरा हो गया मुसलमान होने का। और मैं यहाँ पर आज बात करूँगा क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझे मैसेज किए कि क्या कोई मसीहत के अंदर कोई वापसी है या नहीं है। अगर कोई बहन या भाई जो है वो इस्लाम को कबूल कर लेता है तो इस्लाम का तो ये है कि वो बंदा फारिग है, उसको मार दिया जाता है, वो मुर्तद हो जाता है। अगर कोई दीन इस्लाम से फिर जाता है या फिर वो क्या कहते हैं कि उससे फिर निकल जाता है तो उसकी सजा जो है वो बिल्कुल कत्ल है। और ये सही बुखारी के अंदर एक पूरे का पूरा बाब जो है वो लाट किया गया है। और क्या मसीहत के अंदर भी ऐसा है
کہ اگر کوئی مسیحیت کو چھوڑ کر چلا جائے تو کیا اس کے لیے واپسی کی گنجائش ہے یا نہیں ہے، تو بائبل مقدس اس کے بارے میں کیا فرماتی ہے۔ ناظرین، سب سے پہلے میں بات بیان کر دوں کہ ہاسٹلوں کے اندر یہی کام ہوتا ہے، اور کچھ لوگوں کا گینگ ہے جو یہ مسیحیت کی لڑکیوں کو پکڑتا ہے، ان کے برین واش کرتا ہے، اور کیا کہتے ہیں کہ پھر وہی کہتی ہیں کہ ہمارا جو ہے نا شوق ہے، ہم نماز پڑھنے جاتے ہیں۔ میرے بھی بہت سارے مسلمان تھے، میں مسجدوں کے اندر بھی گیا ہوں، تو میں نے نہیں آج تک جو ہے وہ قبول کیا۔ ایمان جو ہے نا وہ آپ کا جو ہے وہ ایسی چٹان کے اوپر ہے جو کہ زبردست ہے، ریت کے اوپر آپ کا ایمان نہیں ہے۔ سب سے پہلے آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے۔ اب ناظرین، میں بات کروں گا کہ بائبل مقدس کے بارے میں کیا فرماتی ہے۔ اب دیکھیے کہ عبرانیوں کے نام پالوس رسول کا خط اور اس کا 3 باب اور 12ویں آیت کے اندر یہ بہنوں کے لیے بھی ہے اور بھائیوں کے لیے بھی ہے۔ اے بھائیوں، خبردار، تم میں سے کسی کا ایسا برا اور بے ایمان دل نہ ہو جو زندہ خدا سے پھر جائے۔ اب دیکھیے کہ جتنے مرضی وہ آپ کو دے لیں کہ یہ اچھا ہے، یہ ہے، وہ ہے، آپ نے دیکھ لیا ہوگا، اس بہن نے دیکھ لیا ہوگا، آپ نے سن لیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجئے، کمنٹ لازمی کیجئے گا، تاکہ میری ویڈیو جو ہے وہ ایسی بہنوں تک پہنچ سکے، ایسے لوگوں تک پہنچ سکے جو کہ یہ خیال کرتی ہیں کہ ہمیں تو شوق ہے، شوق پورا ہو گیا ہے کہ میں جہاں پر بھی جاتی ہوں پہلے وہ لوگ جو ہے وہ جسم کے بھوکے ہوتے ہیں، یہی کچھ ہوتا ہے، بعد میں ذلت، رسوائی، یہی کچھ آپ کے پلے میں پڑتا ہے۔ جب آپ زندہ خدا کو چھوڑ کر جائیں گے نا تب یہی کچھ ہوتا ہے۔ پیروں کے نیچے اس نے بتایا کہ چھالے ہو چکی ہیں، کھانے کا کچھ نہیں ہے، 3 دن سے بھوکی ہوں، تو یہی کچھ ہوتا ہے، نہ رہنے کے لیے جگہ، نہ پینے کے لیے۔ تو پھر کیا کرنا آپ نے ایسے مذہب کو اڈاپٹ کر کے جو آپ کا سہارا نہ بن سکے؟ تو مجھے خوشی ہے کہ میرا ایمان خداوند یسوع مسیح کے اوپر ہے۔ اب مانگنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، یہ تصویر ہے۔ اس مولوی کو جا کر بولنا تھا نا کہ مجھے آپ رکھ لیں، سرٹیفکیٹ تو اس نے دے دیا۔ اب بات کرتے ہیں ناظرین، شوق تو پورا ہو گیا ہوگا، پتہ بھی چلتا ہوگا۔ یہ کہانی جب میں نے اس کو دیکھا تو مجھے بائبل مقدس کی کہانی یاد آ گئی، اور وہ جو تھی لوکا کی انجیل، مقدس لوکا کی انجیل، اس کے 15 باب کے اندر۔ وہاں پر آپ کو یہی کچھ ملے گا، کھویا ہوا سکہ ملے گا، کھوئی ہوئی بھیڑ کے بارے میں پتہ چلے گا آپ کو، اور کھویا ہوا بیٹا، مصرف بیٹا، اس نے بھی سب کچھ جو ہے وہ سب کچھ جو ہے چھوڑ چھاڑ کے چلا گیا تھا، لے کر چلا گیا تھا۔ کیا کیا جب سارا مال اڑ گیا؟ پھر اس کی ایسی حالت ہوئی کہ کیا ہوا کہ سور جو پھلیاں کھاتے تھے نا وہ چاہتا تھا کہ میں یہ کھاؤں، لیکن اس کو یاد آیا کہ میری تو موجود تھی اپنے گھر کے اندر، میں تو اپنے گھر کے اندر شہزادوں کی طرح رہتا تھا، نوکر چاکر میرے آگے پیچھے ہوتے تھے۔ تو اس نے کہا کہ میں نے گناہ کیا ہے، میں آسمان کا اور خدا کی نظر میں گناہ گار ہوا، میں کہوں گا، میں جا کر اپنے باپ کو بولوں گا۔ بیسیکلی یہ تصویر ہے کہ آپ مسیحیت کے اندر دوبارہ پھر انٹر ہو سکتی ہیں۔ اگر آپ نے دین اسلام کو قبول کر لیا ہے تو آپ مسیحیت جو ہے وہ اجازت دیتی ہے، اور مسیحیت کا دروازہ جو ہے وہ 24 گھنٹے اور سدا تک، ابد تک کھلا ہوا ہے۔ کوئی گناہ کر لیتا ہے تو گناہ کی معافی ہے، کیونکہ خدا چاہتا ہے، خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا بلکہ چاہتا ہے کہ اس کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ یہ بائبل مقدس کا فرمان ہے۔ اور دیکھیں کہ اس کے باپ نے کس طرح ویلکم کیا اس کے ناخن جو ہے وہ تشروائے اور اس کے بال کٹوائے اور اس کو پھر شہزادہ بنا دیا۔ تو بیسیکلی یہ مثال بیان کرنے کی ضرورت اس لیے تھی کہ مسیحیت کا دروازہ جو ہے وہ کھلا ہوا ہے، بیان کرنے کا مقصد یہی تھا۔ اور خداوند یسوع مسیح نے یہی فرمایا کہ اگر کوئی ایک بھیڑ جو ہے بھٹک جائے تو کیا تم 99 کو چھوڑ کر اس کی طرف نہیں پھرو گے؟ یہی تعلیم ہے مسیحیت کی، بائبل مقدس کی یہی تعلیم ہے کہ آپ واپس آ سکتے ہیں۔ ایک اور بات ناظرین، اگر مقدس پطرس معاف ہو سکتا ہے نا، اگر آپ اس کو معافی مل سکتی ہے نا تو آپ کو بھی معافی مل سکتی ہے۔ آپ پطرس سے بڑے نہیں ہیں۔ پطرس نے تو منہ پر انکار کر دیا تھا کہ میں اس شخص کو جانتا تک نہیں ہوں۔
اور لعنت بھی اس کے اوپر کی، لکھا ہوا ہے بائبل مقدس کے اوپر، لیکن خدا نے یسوع مسیح نے معاف کر دیا۔ اگر اس کی معافی ہو سکتی ہے تو آپ کی بھی معافی ہو سکتی ہے۔ جتنے مجھے بھائی، جتنی بہنیں دیکھ رہی ہیں جو آج اذیت کے اندر ہے، مسیحیت کا خدا آپ کو ویلکم کہتا ہے، وہ باہیں پھیلائے ہوئے کھڑا ہے، آئیں تو صحیح ایک بار، معافی تو مانگیں، آپ کو ڈبل بلیسنگ ملے گی۔ تو خداوند آپ کو برکت دے، بلیس کرے۔ ویڈیو اچھی لگے تو شیئر کمنٹ لازمی کیجیے گا۔